बात करेंगे आज सेनेट में होने वाले इंतखाबात की। सिंध में सेनेट की 2 नशिस्तों पर ज़िम्नी इंतखाब। सूबाई असम्बली में खुफिया राय शुमारी के जरिए से पोलिंग का अमल इस वक्त जारी है। पहला वोट अज़ा पिचोहो ने कास्ट किया, जबकि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने भी अपना वोट कास्ट कर लिया। सरदार शाह, नासिर हुसैन शाह, मुकेश चावला ने भी वोट कास्ट कर दिया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे। हमारे नुमाइंदे आज़िज़ जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आज़िज़, बताइएगा अब तक किस सियासी रहनुमा किन किन सियासी रहनुमा ने अपना वोट कास्ट कर लिया है? जी देखिए, ऑलमोस्ट वोट कास्ट हो चुके हैं। अब तक अगर मैं तादाद बताऊं तो 115 से ज़ायद अरकान ने अपना वोट कास्ट कर लिया है। 125 अरकान को वोट कास्ट करना है। 116 अरकान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं और 9 जो हैं वो पीटीआई सपोर्टर्स आज़ाद अरकान हैं, जबकि एमक्यूएम ऐवान में मौजूद नहीं है, जिसके 36 अरकान हैं। जमात इस्लामी भी वोट कास्ट नहीं कर रही। तो 125 वोट कास्ट होने हैं, जिनमें से 115 से ज़्यादा वोट कास्ट हो चुके हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तकरीबन तमाम लोग वोट कास्ट कर चुके हैं। इक्का दुक्का कोई वोटर रह गया है, क्योंकि टाइम 4 बजे तक है, तो जो रह गए हैं वो भी अपना वोट कास्ट करेंगे। अभी पीटीआई सपोर्टर्स जो अरकान हैं वो अपना वोट इस वक्त कास्ट कर रहे हैं। तो यहाँ सूरत हाल ये बनेगी कि वोटिंग का अमल तकरीबन मुकम्मल ही हो जाएगा, लेकिन चूंकि पोलिंग का वक्त जो है वो 4 बजे तक है, लिहाजा इलेक्शन कमीशन का जो अमला है उनको 4 बजे तक ऐवान के अंदर, पोलिंग स्टेशन के अंदर वोटर्स का इंतज़ार करना है। 4 बजे जो है वो बैलेट बॉक्सेस को सील करना है और उसके बाद नताइज के लिए वोटों की गिनती होनी है। अच्छा जी, बताइएगा क्या किसी सियासी जमात ने इन इंतखाबात का बाइकआउट किया है? नहीं, एलानिया बाइकाट तो किसी ने नहीं किया, लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान और जमात इस्लामी ये दोनों ऐवान में मौजूद नहीं है, तो बाइकाट ही समझ लें कि उन्होंने इस वोटिंग का हिस्सा नहीं बने हैं। एमक्यूएम हिस्सा नहीं बनी है, जमात इस्लामी हिस्सा नहीं बनी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई सपोर्टर आज़ाद अरकान जो हैं वो इस वोटिंग के अमल में शामिल हैं। पार्टी पोजीशन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन वाज़ेह है। 2 सेनेटर्स को कामयाब होना है। 116 पीपल्स पार्टी के पास वोट हैं। कोई 100 से कम तादाद में 2 वोट मुकम्मल हो रहे हैं, 2 सेनेटर्स के वोट, जबकि पीटीआई सपोर्टर्स के पास सिर्फ 9 वोट हैं। तो उनकी जीत तो मुश्किल लग रही, लेकिन उसके बावजूद वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं और इस वक्त भी पोलिंग का अमल जारी है, जिसको शाम 4 बजे तक जारी रहना है। जी, शाम 4 बजे तक ये पोलिंग का अमल जारी रहेगा। सिंध में सेनेट की 2 नशिस्तों पर ज़िम्नी इंतखाब है। सूबाई असम्बली में खुफिया राय शुमारी के ज़रिए से पोलिंग का अमल इस वक्त जारी है। अच्छा अजीज़, ये बताइएगा कि कौन कौन सी जमातों के पास कितनी सीटें मौजूद हैं? जी, इस वक्त जो पार्टी पोजीशन है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास 116 अरकान हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान के पास 36 अरकान हैं, लेकिन एमक्यूएम पाकिस्तान इस वोटिंग में हिस्सा नहीं ले रही। जबकि तीसरे नंबर पे पीटीआई सपोर्टर्स आज़ाद अरकान हैं, जिनके पास 9 वोट हैं, लेकिन वो इस अमल में शामिल हैं। उनके 2 उम्मीदवार मौजूद हैं पीटीआई सपोर्टर्स। वो उनका कहना है कि वो 9 के 9 वोट कास्ट करेंगे, जबकि जमात इस्लामी के पास 1 वोट है जो कास्ट नहीं कर रही। जबकि यहाँ जीडीए के 3 मेंबरान सिंध असम्बली से कामयाब हैं, उन्होंने अब तक हल्फ नहीं लिया, लिहाजा वो भी ऐवान में मौजूद नहीं है। तो वैसे 162 अरकान थे सिंध असम्बली के। 161 ने 9 मार्च को वोट कास्ट किया था, लेकिन चूंकि एमक्यूएम पाकिस्तान नहीं कर रही कास्ट, तो 36 उनके वोट निकल जाएंगे। अब बकिया जो है ना 125 वोट बचते हैं जो आज कास्ट होने हैं। अब ये देखना है कि 125 के 25 कास्ट होते हैं या कोई कमी पेशी रहती है, लेकिन तादाद के हिसाब से 125 वोटर्स को आज वोट कास्ट करना है। जी, 125 में से अब तक 110 से ज़्यादा अरकान ने वोट कास्ट कर दिए हैं, जबकि एमक्यूएम पाकिस्तान और जमात इस्लामी के अरकान ताहाल ऐवान से गैर हाजिर हैं। नुमाइंदे आज़िज़ जमाली हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। नून लीग के साथ इत्तेहाद नहीं किया, सिर्फ हिमायत कर रहे हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि सिंध के लिए कोई भी गलत करेगा तो एहतजाज करेंगे। पीपल्स पार्टी ने सबसे ज़्यादा सीटें जीते, अब कारकर्दगी भी दिखाएंगे। जीडीए में शामिल जमातें इलेक्शन नहीं लड़ रही थी। मज़ीद उन्होंने क्या कहा, ये आपको सुनवाते हैं। गवर्नमेंट के दौर में एक ऑर्डिनेंस आया, उसमें इरसा एक्ट में कुछ तब्दीलियाँ की गई और उन तब्दीलियों में एक तब्दीली ये भी थी कि जी इरसा का चेयरमैन वफाक से
नुमाइंदा होगा। और कैबिनेट का मुत्तफ़िका फैसला ये था, जाम खान शोरा साहब मिनिस्टर इरिगेशन मेरे साथ खड़े हैं, मुत्तफ़िका फैसला था कि इस पे हम एहतजाज करें। इस पे गालिबन केयरटेकर गवर्नमेंट में भी सिंध हुकूमत ने एहतजाज किया था। इस चीज़ को हम मानते ही नहीं है कि ये इरसा का जो इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है उसको वफाक के कंट्रोल में दे दिया जाए। इस पे शदीद एहतजाज सिंध हुकूमत का है। जैसे मैंने कहा, मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से बात भी करूंगा, हमने कुछ अफसरान के लिए लिखा भी है और इंशाल्लाह ताला वो आ जाएंगे तो उस पर हम काम करेंगे। मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था कि अमन अमान की सूरत हाल, मैं ये नहीं कह रहा कि हमारे ज़माने में कोई बहुत अच्छी थी, लेकिन पिछले 6 महीने में, और वो खुद एक्नॉलेज करते हैं कि ज़्यादा ख़राब हुई ये केयरटेकर के टाइम पे। उम्मीद करता हूँ कि कल मैंने सुन रहा था नए फाइनेंस मिनिस्टर को, तो वो कह रहे थे कि टैक्स की इनकम बढ़ाएंगे। हम यही चाहते हैं ताकि सूबों को अपना जायज़ हक मिले। कोई भी ऐसा काम होगा उस पर एहतजाज करेंगे और इंशाल्लाह ताला उसको वापस भी कराएंगे। इत्तेहाद नहीं, सपोर्ट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, वो बिल्कुल उनके साथ रहेगा। लेकिन अगर उन्होंने सिंध के लोगों के हक पे किसी भी तरीके से कोई सिंध के लोगों को नुकसान होने वाली बात हुई तो उस पर हमारा। चेयरमैन इरसा की तैनाती का मामला वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सिंध के खदशाह का नोटिस ले लिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर-ए-आला सिंध मुराद अली शाह का राबिता। वज़ीर आबपाशी सिंध जाम खान शोरो के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन इरसा की तैनाती का नोटिफिकेशन वापस लेने की यकीन दहानी करा दी। इस हवाले से सूबाई वज़ीर आबपाशी जाम खान शोरो का क्या कहना है, आइए आपको दिखाते हैं। देखिए, आज चीफ मिनिस्टर साहब का रब्ता हुआ और कल कैबिनेट ने कंसेंसस के साथ प्रोटेस्ट भी किया और मुतालबा भी किया इस नोटिफिकेशन को फिलफोर ख़त्म किया जाए। और आज वज़ीर आज़म साहब ने यकीन दिलाया है कि इस नोटिफिकेशन को हम सस्पेंड कर रहे हैं। और सीएम साहब की आज उनसे बात हुई तो इंशाल्लाह ताला इस जो गैर कानूनी एक्ट के ख़िलाफ़, वाटर कार्ड के स्पिरिट के ख़िलाफ़ जो डिसीजन है अपॉइंट करने वाला चेयरमैन को, तो आज वज़ीर आज़म साहब ने यकीन दिलाया कि इसके साथ। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट जनरल इंतखाब का शेड्यूल जारी कर दिया। 15 और 16 मार्च तक उम्मीदवार कागजात हासिल और जमा करा सकेंगे। जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक 17 मार्च को आरओ की जानिब से उम्मीदवारों के नामों की लिस्ट आवेज़ा की जाएगी। मज़ीद जानते हैं ताहा मलिक से। ताहा मलिक से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। अपने नाज़रीन को बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने सेनेट जनरल इंतखाब का शेड्यूल जारी कर दिया। 15 और 16 मार्च तक उम्मीदवार कागजात हासिल और जमा करा सकेंगे। जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक 17 मार्च को आरओ की जानिब से उम्मीदवारों के नामों की लिस्ट आवेज़ा की जाएगी। मज़ीद तफसीलात जानेंगे, हमारे नुमाइंदे ताहा मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। ताहा, बताइएगा। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ने सेनेट जनरल इंतखाबात के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक 15 और 16 मार्च यानी कि कल से जो है उम्मीदवार कागजात हासिल और जमा करा सकेंगे, जबकि 17 मार्च को उन्नीस तारीख तक उम्मीदवारों के कागजात की स्क्रूटनी का अमल पूरा किया जाएगा और फिर 21 मार्च तक अपीलें दायर की जाएंगी। इन अपीलों के ऊपर 25 मार्च तक ट्रिब्यूनल फैसला देती है और फिर 26 मार्च को उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जो है वो लगाई जाएगी और 27 मार्च तक उम्मीदवारों को टाइम दिया जाएगा कि अपने कागजात वापस ले सकते हैं। और अगर वो अपने कागजात वापस नहीं लेते तो फिर जो है 2 तारीख को यानी कि 2 अप्रैल को जो है अपनी पोलिंग होगी। और पोलिंग के बाद जो है हम देखेंगे कि चारों सूबों की सूबाई असेंबली समेत कौमी असेंबली के अंदर भी जो है वो पोलिंग का अमल पूरा किया जाएगा। यहाँ पर ये बात जिक्र है कि 48 नशिस्तों पर जो है पोलिंग का अमल पूरा 12 नशिस्तें के बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की 11 नशिस्तें और इस्लामाबाद यानी कि वफाक की 2 नशिस्तों पर इंतखाबात होंगे, जिनके जो है कांग्रेस पार्टी है वो अपनी सूबे बोली है वो अपनी मुताल्लिका सूबाई असेंबली के अंदर उनकी। जी बहुत शुक्रिया ताहा मलिक। 300 यूनिट तक सबको मुफ्त बिजली देंगे। सूबाई वजीर नासिर शाह का दावा, कहा सूबों को अपने हकाइक के लिए वज़ीर आज़म से मिलना खुशाइंद है। बिलावल भुट्टो ने जो टास्क दिए इस पर काम शुरू कर दिया। सैयद गरीब बोले, सेनेट इलेक्शन रस्मी कार्रवाई है, वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा लड़ते रहेंगे तो आवाम को नुकसान होगा। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने ये जो महकमा दिया और उसके साथ साथ टास्क भी दिया और उन्होंने कहा कि ग्रीन पार्क और सोलराइजेशन के सिलसिले में जो हमने कहा है कि 300 यूनिट तक फ्री बिजली जो है वो सबको देंगे
اور اس کو پرائیورٹی پہ کام کریں. میں نے کل ہی وہ میٹنگ بھی کی اور ہم اس پر کام شروع کر دیے ہے اور انشاءاللہ جو ٹاسک اور جو وعدہ میرے چیئرمین نے کیا ہے اس کو جلد پورا کریں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام ان کو پہلے بھی کرنا چاہیے تھا. وہ بلا وجہ یہ بات کہتے رہے کہ میں فلاں کو صدر ہی مانتا، میں فلاں کو پرائم منسٹر نہیں مانتا، میں فلاں کو کچھ نہیں مانتا. یہ عجیب سی بات تھی کہ وہ ایک طرف کچھ بھی نہیں مان رہے تھے، دوسرے وزیر اعلیٰ خود بن گئے تھے. تو اگر آپ ایک عمل کا حصہ بن ہی گئے ہیں تو آپ پھر جن عہدوں پر فائز لوگ ہیں ان کو آپ تسلیم کریں، اور اب ان کی ذمہ داری خیبر پختونخوا کے لوگوں کی بہتری کی طرف ہونی چاہیے، ان کی فلاح بہبود کی طرف ہونی چاہیے، صوبے کے حالات بہتر کرنے کی طرف ہونی چاہیے، اس لیے کہ وہ چیف منسٹر منتخب ہو چکے ہیں وہاں سے. اصل تو سینٹ کے الیکشن وہی ہیں جو 2 اپریل کو ہونے جا رہے ہیں، اور یہاں 12 سیٹیں ہیں. ہمیں 100% یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ 12 میں سے 11 سیٹیں جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جیت جائے گی. اور یہ بھی شاید پہلی مرتبہ ہوگا کہ اتنی واضح اکثریت جو ہے پیپلز پارٹی ان سے سینٹ میں. اب آپ کو بتائیں کہ نارتھ ناظم آباد سے لاپتہ کمسن بہن بھائی کی واپسی کا کیس ہے. دونوں بچوں کو انابیہ اور ایان کو جوڈیشل مجسٹریٹ وسیع کی عدالت میں پیش کر دیا گیا. تفتیشی افسر نے بچوں کے بیانات قلم بند کرنے کی درخواست دائر کر دی. مزید جانتے ہیں جواد آصف سے. جی جواد بتائیے گا. جی بالکل، دیکھیں نارتھ ناظم آباد سے لاپتہ کمسن بہن بھائیوں کی واپسی کا کیس ہے. جوڈیشل مجسٹریٹ وسیع کی عدالت میں دونوں بچوں انابیہ اور ایان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. کیس کے تفتیشی افسر نے بچوں کے بیانات قلم بند کرنے کی درخواست دائر کر دی. ان کے والد محمد راشد بھی عدالت پہنچے. ان کی جانب سے زاہد حسین سمرو ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ بچوں کے جو ماموں ہیں مدعی مقدمہ کے وکیل بھی عدالت میں پیش ہوئے. جوڈیشل مجسٹریٹ نے ریمارک دی کہ پہلے ہم بچوں کا بیان قلم بند کریں گے. وکیل مدعی نے عدالت کو بتایا کہ بچہ اغوا ہوئے ہیں، 2 سال تک باپ کا عطا پتہ تک نہیں تھا. عدالت نے چیمبر میں دونوں بچوں کے ضابطۂ فوجداری کی سیکشن 164 کے تحت بیانات ریکارڈ کرنا شروع کر دیے ہیں. تفتیشی افسر کے مطابق بچوں نے کہا، عدالت میں بتایا اس نے کہ بچوں نے کہا کہ ظلم و ستم مار پیٹ ہوتی تھی. گھر سے نکلے، گاڑی والے کو کہا کہ ہمیں EB ہوم پہنچا دو. گاڑی والے اچھے لوگ تھے، بچوں کو گھر لے جا کر کھانا کھلایا اور صبح والدہ کو کال کی بچوں کو پھر پری مال چھوڑ رہے ہیں وہاں سے لے لیں. تفتیشی افسر کے مطابق جو ہے اسکول بھی چھڑا دیا گیا تھا اور اس لیے وہ گھر سے چلے گئے تھے. اب جو ہے دونوں بچوں کے بیانات جج کے چیمبر میں جو ہے وہ قلم بند ہو رہے ہیں. جی بہت شکریہ جواد افسر. نیو سندھ سیکریٹریٹ کی 7 منزلہ عمارت کی دونوں لفٹیں خراب ہونے کے باعث سائلین کو پریشانی کا سامنا ہے. آپ کو بتائیں کہ نیو سندھ سیکریٹریٹ کی 7 منزلہ عمارت کی دونوں لفٹیں خراب ہیں. اسی پر تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے آزاد نوریو سے. آزاد بتائیے گا یہ لفٹیں کب سے خراب ہیں اور سائلین کو کس طرح کی مشکلات کا سامنا ہے؟ جی بالکل، سندھ سیکریٹریٹ جو صوبے کا دارالخلافہ ہے جہاں پر صوبے کا پورا انتظامی نظام چلتا ہے، لیکن فراغ تلے اندھیرا صورتحال یہ ہے کہ نیو سندھ سیکریٹریٹ جہاں پر 6 وزراء کے دفاتر ہیں، چیف سیکریٹری سندھ، دیگر اہم محکموں کے سیکریٹری کے دفاتر ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ 7 فلور پر مشتمل سندھ سیکریٹریٹ کی 2 لفٹیں جو ہے مین وہ کئی وہاں سے خراب ہے، اس کا مرمتی کام نہ ہو سکا. صرف ایک لفٹ VIP جہاں سے وزراء، چیف سیکریٹری اور افسران جو استعمال کرتے ہیں وہ لفٹ صحیح ہے، باقی 2 لفٹیں خراب ہیں. جو 2 لفٹیں خراب ہونے کے باعث پورے صوبے سے آنے والے جو سائلین ہیں، کام کاج کے سلسلے یہاں پر آتے ہیں اور سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. نہ صرف یہ 2 لفٹیں خراب ہیں، اس کے علاوہ تغلق ہاؤس جو سندھ سیکریٹریٹ کا مین مرکز ہے وہاں پر مختلف محکموں کے سیکریٹری تعلیم، آبپاشی، TND کے دفاتر ہے، وہاں پر بھی ایک لفٹ خراب ہے. اور اولڈ کے بلڈنگ جہاں پر بھی سیکریٹری کے دفاتر ہے وہاں پر ایک لفٹ خراب. 4 لفٹیں کئی خراب ہے، لیکن محکمہ جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن کے حکام کے احکامات کے باوجود یہ لفٹیں کا مرمت کا کام نہیں کیا جا سکا، جس کے بعد لفٹیں خراب. جب ان سے رابطہ کیا گیا تو ان کا کہنا ہے کہ لفٹوں کا کام کرنے کے بعد کئی بار کام کرنے نئی لفٹ لگنی ہے، لیکن نئی لفٹ لگانے کے حوالے سے بھی تاحال عمل درآمد کا آغاز نہیں کیا گیا ہے. جی بہت شکریہ آزاد نوریو. سینٹ کی 2 نشستوں پر ضمن انتخابات کے لیے سندھ اسمبلی میں پولنگ جاری. پیپلز پارٹی کے رکن سندھ اسمبلی ملیہ منظور نے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا. کہتی ہیں اسمبلی میں صرف پیپلز پارٹی کے ارکان دکھائی دے رہے ہیں، MQM نظر نہیں آ رہی. آئینی عہدوں پر کام کرنا چاہتے ہیں. مزید جانتے ہیں ہماری نمائندہ اقصیٰ شاہد سے.
बिल्कुल, मैं इस वक्त सिंध असेंबली में मौजूद हूँ और सेनेट की खाली होने वाली 2 नशिस्तों पर इंतखाबात का जो सिलसिला है वो जारी है। पोलिंग का अमल जो है वो सुबह 9 बजे से स्टार्ट हो गया था और इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ एक पीपल्स पार्टी की एक और मखसूस नशिस्त पर आने वाली MPA मौजूद है इस वक्त, जिनका नाम मलिहा मंजूर है। इनसे बात करेंगे और जानेंगे। ये बताइएगा कि इंतखाबात का सिलसिला अंदर चल रहा है, पीपल्स पार्टी और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के दोनों सीटों पर 2-2 उम्मीदवार इस वक्त हैं, तो आपको क्या लगता है? जी, फ़िलहाल तो हमें पीपल्स पार्टी के अलावा और कोई नज़र भी नहीं आ रहा था हॉल में, स्पेशली जब हम वोट करने गए हैं तो कोई और पार्टी नज़र नहीं आई है हमें। ऑपोजिशन तो दूर की बात है, MQM भी नज़र नहीं आ रही है। लेकिन हमारे तो वोट्स कास्ट हो रहे हैं और माशाल्लाह बड़ी स्पीड से हो रहे हैं और 4 बजे तक का वेट है कि वी आर वेरी होपफुल कि दोनों सीट्स हम रिटेन कर लेंगे क्योंकि वी हैव द स्ट्रेंथ टू डू सो। अच्छा, आपको ये लगता है कि मतलब पीपल्स पार्टी जो है वो इस बार आईनी ओहदों पे जो है वो ठीक-ठाक काम करेगी? पीपल्स पार्टी की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ ही यही रही है कि वो जब आईनी ओहदों पर आए हैं, जरदारी साहब पहले भी प्रेसिडेंट थे, वो पाकिस्तान के सबसे पावरफुल सिविलियन प्रेसिडेंट बनकर सामने आए। वो पावरफुल इस तरह से नहीं थे कि उन्होंने इख्तियारात अपने पास रखे तो उन्होंने वो पावर इंजॉय किया, बल्कि वो अपने इख्तियारात तमाम पार्लियामेंट के मुंतकिल करके उन्होंने अपनी ये स्ट्रेंथ दिखाई और अभी भी जिस ओहदे पर वो फाइज हैं, उस ओहदे पर उनके फाइज होने से पाकिस्तान में ये एक स्टेबिलिटी की ज़मानत है कि ये 5 साल हुकूमत भी अपने पूरे करेगी, जमहूरी निज़ाम भी चलता रहेगा इंशाल्लाह। और जो पहले जिस तरह से सदारती निज़ाम की बातें हुआ करती थी, बहुत सारी ऐसी स्पेकुलेशंस होती थी, तो उन तमाम चीज़ों पर भी दरवाजे बंद हो चुके हैं। तो इस तरह से पीपल्स पार्टी आईनी ओहदों का न सिर्फ फ़ायदा उठाती है बल्कि पाकिस्तान के लिए एक बेहतर मुस्तकबिल की बुनियाद डालती है। जी बिल्कुल, यकीनी तौर पे जो है वो असेंबली में पीपल्स पार्टी जो है वो चमक रही है। अरकान असेंबली में इस वक्त जो है वो पोलिंग का अमल जारी है। ये देखा जा सकता है कि पीपल्स पार्टी के और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो उम्मीदवार हैं वो आमने सामने हैं, मद्दे मुकाबिल हैं। पीपल्स पार्टी के असलम आपरो और जाम सैफुल्लाह खान जो हैं और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के भी 2 उम्मीदवार हैं जो मद्दे मुकाबिल हैं। जैसे कि आपने सुना कि इनका कहना था कि जो पीपल्स पार्टी है वो हमेशा से आईनी ओहदों पर जो है वो काम करती है और कुछ ना कुछ कारकर्दगी करके दिखाती है। आगे बढ़े और आपको बताएं, कीमतों के कंट्रोल के लिए प्याज और केले की एक्सपोर्ट पर पाबंदी बेसूद साबित होगी। एक्सपोर्टर असलम पाखाली का कहना है पाबंदी को 6 दिन हो गए मगर मुस्बत नताइज नहीं आए। एक्सपोर्ट बंद करने के बावजूद खरीदार को फायदा नहीं पहुंच रहा। मज़ीद तफसीलात जानेंगे काविश मेमन से। बिल्कुल, देखें, मार्केट में केले और प्याज की वाफिर दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए वफाकी काबीना ने एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी है। इस हवाले से एक्सपोर्टर्स का क्या मौक़िफ़ है, मेरे साथ असलम पाखाली मौजूद है, उनसे बात करते हैं। जो इसका बेनिफिट जो कंज्यूमर को मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा। सारा बेनिफिट जो है ना वो रिटेलर जो है वो बेताशा ले रहा है। आप खाली प्याज और केले को छोड़ के आप कोई भी प्रोडक्ट उठा ले, ठीक है, फूड प्रोडक्ट कोई भी उठा ले, पहला वीक जो होगा रमज़ान का उसमें ये हिस्ट्री है पाकिस्तान की, तो बहुत महंगा होता है। इतना कि आपकी सोच है। मैं एक मिसाल दूंगा चीकू की, 100 रुपये किलो चीकू मिल रहा है होलसेल में, 300 रुपये का बिक रहा है। इसी तरह सारी प्रोडक्ट्स जो आप देखें वो 300% मार्जिन पे बिक रही हैं। तो आज अब प्याज बैंड हुए आज 6 दिन हो गए, कोई इम्पेक्ट नहीं आया रिटेल पे, रिटेलों पे कोई इम्पेक्ट नहीं है। घरेलू खातून जो है वो ग्रोसरी के लिए जाती हैं तो उनसे दरख्वास्त है कि थोड़ी तकलीफ कर लें और इतनी ख़रीदारी करें जितनी रोज़ की इस्तेमाल करनी है। तो इससे ये हो जाएगा कि वो लॉन्ग टर्म स्टोरेज नहीं हो सकती, वो उनको रिटेलर को दाम गिरा के ही बेचना होगा। तो जब पहले भी मैंने आपसे कहा, दरख्वास्त यही बात हुई थी आपसे कि अगर ये हो जाता है ना कि हमारी ख़रीदारी कम हो जाए तो डेफिनेटली डिमांड और सप्लाई कहाँ है सारा के। तो मैं आपके तवज्जुह से यही दरख्वास्त करूँगा कि जितनी ज़रूरत है उतनी ख़रीदारी करो। रोज़ अगर आप 250 ग्राम प्याज इस्तेमाल करो तो 250 ग्राम लो। तो देखें, एक्सपोर्टर्स का सिलसिला में कहना है कि अगरचे अवाम को रिलीफ देने के लिए इकदाम उठाया गया तो ठीक है, लेकिन हम देख रहे हैं कि जो मकामी मार्केट है वहाँ पर इस वक्त भी कीमतें जो है आसमान से बातें कर रही है। प्याज की बात कर ली जाए तो 280 रुपये किलो के हिसाब से फ़रोख्त की। जी, डॉलर की कमी को कैसे पूरा किया जाए, पाकिस्तान ओवरसीज़ प्रोमोटर एसोसिएशन के साबिक नायब सदर अदनान पराचा कहते हैं तरसीलात ज़र में गुज़श्ता 2 बरस से कमी मुल्क की माशरत के लिए ठीक नहीं। नए वज़ीर ख़जाना बैंकर हैं, उनको तरसीलात ज़र की अहमियत मालूम है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अशरफ खान से।
نو منتخب حکومت آ گئی اور یہاں دیکھا جا رہا ہے کہ نئے وزیر خزانہ بھی منتخب ہو گئے ہیں, یہاں پہ اوورسیز منسٹری کے بھی منسٹر آ گئے ہیں. یہاں پہ جو مسائل ہو رہے ہیں کہ فروری میں دیکھا گیا ہے کہ $2.25 آئے ہیں, جو کہ جنوری سے $16 کمی ہے. اس میں کیسے اضافہ کیا جا سکتا ہے, آگے چل کے کیا مسائل ہیں, جانتے ہیں اوورسیز پروموٹر ایسوسی ایشن کے جو سابق نائب صدر ہیں وہ عدنان پراچا, ان سے جانتے ہیں کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں. نو منتخب حکومت آ گئی, وزیر خزانہ بھی بینکر آ گئے, تو کیا تجویز دیں گے؟ دیکھیں ریمیٹنسز میں جو کمی آئی ہے پچھلے مہینے سے بھی کمی آ گئی ہے, اور ہمارے پچھلے 2 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریمیٹنسز میں کمی آتی جا رہی ہے. ہمارے نئے وزیر خزانہ صاحب آئے ہیں, وہ خود ایک بینکر ہیں اور ان کے پاس خزانہ کا امور جو آیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو زیادہ بہتر پتہ ہے کہ کس ملک کے لیے ریمیٹنسز کی اہمیت کیا ہے. ہماری کابینہ کو بیٹھ کے سمجھنا پڑے گا کہ اس ٹائم پہ ہم IMF کے پلان کے اندر دوبارہ جا رہے ہیں, ہمارے اوپر اور زیادہ ریسٹرکشنز آئیں گی, مہنگائی بڑھے گی. اس ٹائم پہ ہمیں ڈالر کی اشد ضرورت ہے. ہماری ایکسپورٹ کم ہو رہی ہے اور ایپٹما کے سروے کے مطابق بھی ہماری ایکسپورٹس بھی کم ہو رہی ہیں. وہ آپ کے ڈالرز کے جب انفلو کم ہوگا تو الٹیمیٹلی اس کا سب کا بوجھ ہماری عوام پہ پڑے گا. تو اس ٹائم پہ ہمارے اوورسیز منسٹری کی طرف فوکس کرنے کی ضرورت ہے, ہماری کمیونٹی کو آن بورڈ لینے کی ضرورت ہے, اور ایک ایسا پلیٹ فارم ہمیں پرووائڈ کرنا چاہیے تاکہ ہم جو ریمیٹنسز کے اندر جو پچھلے 2 سال میں کمی آ رہی ہے اس کو بڑھا سکیں. جو ہماری ورک فورس کا جو اسپیشلی ہمارے سعودی عربیہ کی ورک فورس جانے کے لیے جو ہماری کمی آ رہی ہے, UAE کا ہمارا سیکٹر 4 مہینوں سے بند پڑا ہے, ہماری یورپین مارکیٹ ہمارے لیے نہیں کھل پا رہی. ہمیں یہ سب چیزیں اگلی نئی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے بیٹھ کے اس کو لائحہ کو تیار کرنا ہے تاکہ ہم آنے والے وقت میں اپنی یوتھ کو بھی یوٹیلائز کر سکیں اور پاکستان کے لیے ریمیٹنسز کا بڑھانے کا سبب بن سکیں. جی, جیسا کہ آپ نے سنا اہم تجاویز دی ہیں جس میں کہا کہ نو منتخب حکومت ہے, 9 منتخب وزیر خزانہ ہے, ساتھ ہی اوورسیز کے منسٹر بھی ہیں. ان کو یہ تجویز دی کہ ایسے اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں جس میں 12 سے 15 مہینے میں $7 سے $8 ارب قیمتی کما سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے عملی اقدامات کرنے ہوں گے. جی, اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے چوتھے روز مثبت آغاز کے بعد تیزی کا رجحان. شیئرز کی خریداری سے 100 انڈیکس میں 400 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ایاز رانا سے. جی بالکل, کاروباری ہفتے کا چوتھا روز جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل ایک مارکیٹ کے اوپر پریشر تھا اور 1700 سے زائد بلکہ 2000 سے زائد پوائنٹس جو ہے وہ ورکنگ ڈیز کے اندر نکل گئے تھے. لیکن اب مارکیٹ میں آج صبح سے دیکھ رہے ہیں کہ ایک 400 سے زائد پہ پوائنٹس پہ جب مارکیٹ نے اپنے آپ کو اسٹیبل کیا, وہ اب تک سسٹین کر رہی ہے اور اس رینج باؤنڈ میں مارکیٹ چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. 64,000 کی سطح بحال ہے. لگتا ہے کہ آج مارکیٹ ایک اچھی پرفارمنس کرے گی. جانتے ہیں جاوید خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, بروکر ہیں. جاوید بھائی, کیا لگ رہا ہے مارکیٹ کے سینٹیمنٹس آج پازیٹیو رہے گی مارکیٹ؟ جی, آج بالکل پازیٹیو رہے گی کیونکہ 4-5 دن ورکنگ ڈے لاسٹ میں جو مارکیٹ ہے 2000 پوائنٹ سے زیادہ گر چکی ہے. تو آج لوگوں کو ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ مال مل رہا ہے تو کافی بائنگ بھی آ رہی ہے. اور یہ لگ رہا ہے کہ آج سیکٹر میں جیسے موٹر سیکٹر ہے, آٹو موبائل ہے, آئل ہے, گیس ہے, یہ سیکٹر بڑے اچھے چل رہے ہیں. اور اسٹیٹ یہ ہے کہ آپ کا ڈسکاؤنٹ ریٹ بھی جو اسٹیٹ بینک شاید اسٹیٹ رکھے تو اس وجہ سے بھی مارکیٹ آپ کو پازیٹیو مل جائے گی. دیکھا یہ گیا تھا کہ بہت سارے بینکنگ سیکٹر میں جو ہے پچھلے دنوں کے اندر سیلنگ تھی, تو آج کیا آپ اسی سیکٹر کے اندر بائنگ ہیں؟ جی, اس میں بھی بینکوں میں بھی ہے, آٹو موبائل میں بھی ہے, آئل وغیرہ میں بھی ہے, جیسے OGDC PPL وغیرہ ہے, یہ بھی گرو کر رہا ہے ریٹ. جیسے کہ جاوید بھائی نے بتایا ہے کہ مارکیٹ کے اندر جو خبریں ہیں, ایک تو اسٹیٹ بینک کو لے کے بھی کافی باتیں کی جا رہی ہیں کہ اس دفعہ جو شرح سود میں 1% 100 بیسس پوائنٹس کی کمی ہو سکتی ہے, اور ساتھ ساتھ جہاں مسلسل گراوٹ رہتی ہے تو ایک اچھے پرائز کے اندر انویسٹر کو جو ہے وہ شیئرز میسر ہوتے ہیں, تو یقیناً دوبارہ سے انویسٹمنٹ کی طرف جاتے ہیں. اور مارکیٹ میں آج اسی وجہ سے دیکھا ہے کہ سرمایہ کار سرگرم ہوئے اور مارکیٹ ایک اچھی پرفارمنس کے ساتھ جو ہے لگتا ہے آج جو کلوز کرے گی. جی, اسسٹنٹ کمشنر نارتھ ناظم آباد عمران سولنگی کی گراں فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. جرمانوں کے باوجود اشیاء خورونوش مہنگی فروخت کرنے پر حیدری مارکیٹ کی 3 دکانیں سیل کر دی, درجنوں تجاوزات کا خاتمہ بھی کیا. مزید بتائیں گے رضوان احمد. جی بالکل, رمضان المبارک میں 2 بڑے مسائل کا شہریوں کو سامنا رہتا ہے. ایک گراں فروشی, اشیاء خوردوروش مہنگی ملتی ہیں ان کو, اور دوسرا تجاوزات کا مسئلہ. اس کے خلاف ہی آج اسسٹنٹ کمشنر نارتھ ناظم آباد عمران سولنگی نے دھواں دھار کارروائی کی ہے حیدری مارکیٹ اور اس کے سراؤنڈنگ میں, جہاں پر متعدد دکانوں کو سیل بھی کیا گیا ہے اور اشیاء خوردوروش مہنگی فروخت کرنے والوں کے خلاف جو ہے جرمانے بھی ان پر عائد کیے گئے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ تجاوزات کے خلاف جو ہے بھرپور کارروائی عمل میں لائی گئی ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بہت شکریہ احمد صاحب, فرمائیے گا کس قسم کی کارروائی تھی آج یہاں پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ نے دیکھا رمضان کے سٹارٹ سے پرائسز کافی ساری کموڈیٹیز, ایسنشیل کموڈیٹیز کی بڑھ جاتی ہیں.
جس کے لیے ہمیں سخت ڈائریکشنز تھی سی ایم صاحب, کمشنر صاحب اور ڈی سی صاحب کی طرف سے کہ ان کو کنٹرول کیا جائے. اس پرائس انسپیکشن پہ آج ہم نکلے تھے تاکہ ریٹ انفورس کرائیں جو گورنمنٹ کے ہیں, اور عوام کو جو خود اشیاء خرد و نوش ہیں وہ گورنمنٹ نوٹیفائڈ ریٹس پہ. اچھا, کچھ اس سے قبل بھی ہم نے کارروائی دیکھی تھی, کچھ دکانوں کو آپ نے جو ہے وہ جرمانہ عائد کیا تھا, وہ جرمانہ پیڈ ہوا نہیں ہوا, اس کا فالو اپ کس طرح لیتے ہیں اور اب تک کی کیا پیش رفت ہے؟ جی, جن دکانوں کو ہم جرمانہ کرتے ہیں ہم آ کے چیک کرتے ہیں کہ آیا پہلے تو وہ ریٹ پہ بیچ رہے ہیں, اس کے بعد جو پچھلا انہوں نے جرمانہ ہم نے لگایا تھا وہ پے کیا نہیں کیا. تو اس میں کچھ لوگوں کو ہم نے دیکھا کہ پہلے جرمانے کے باوجود وہ دوبارہ مہنگی اشیاء بیچ رہے تھے, ان دکانوں کو ہم سیل کر رہے ہیں اس وقت. اس پہ چیک اینڈ بیلنس کس طرح رہے گا, کیونکہ رمضان کے تو ابھی کافی روز باقی ہیں؟ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ایز اے پرائس میجسٹریٹ کہیں پہ جا رہے ہیں تو ایز اے اینٹی انکروچمنٹ آفیسر بھی وہاں پہ ایکٹ کر رہے ہیں, جہاں پہ پرائسز کے ساتھ ساتھ جہاں پہ ہمیں انکروچمنٹ زیادہ نظر آ رہی ہے اس پہ بھی ہم ایکشن لیتے ہیں. بالکل, انسداد تجاوزات کے ایم سی کے محکمے کی خدمات بھی حاصل کی گئی ہیں. یہاں پہ نہ صرف یہ کہ دکانیں سیل کی گئی ہیں, جرمانے کیے گئے ہیں, بلکہ تجاوزات کا خاتمہ کیا جا رہا ہے اور سڑکوں پر اور فٹ پاتھوں پر جو تجاوزات ہیں ان کو ضبط کیا جا رہا ہے. جی, مہنگائی کی سطح عوام کو ایک اور جھٹکا دینے کی تیاری. پیٹرولیم اسواق کی قیمتوں میں رد و بدل کا فیصلہ. سرائے کے مطابق پیٹرول 1 روپیہ لیٹر مہنگا کرنے کی تجویز دی گئی. ہائی سپیڈ ڈیزل 80 پیسے لیٹر سستا ہونے کا امکان. مٹی کا تیل بھی 1 روپیہ لیٹر سستا ہو سکتا ہے. لائٹ سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 1.5 روپے کی کمی تجویز کی. سندھ ہائی کورٹ نے الآصف اسکوائر M9 کے اعتراف تجاوزات سے متعلق فوری سماعت کی درخواست مسترد کر دی. تفصیلات جانتے ہیں ممتاز جمالی سے. بالکل, آج سندھ ہائی کورٹ کراچی میں M9 سپر ہائی وے سوراب گوٹ الآصف اسکوائر کے اطراف میں جو تجاوزات کے خاتمے سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے. درخواست گزار شہری عبدالرازق نے درخواست کی فوری سماعت کی جو ہے استدعا کی عدالت سے, لہٰذا عدالت نے اس معاملے پر فوری درخواست کی جو استدعا تھی وہ مسترد کر دی ہے, اور عدالت نے جو ہے یہ ریمارکس دیے کہ اس معاملے پر درخواست کی اگلی سماعت 26 مارچ کو پہلے ہی طے ہے, اور اس متعلق ہم نے ڈپٹی کمشنر ایسٹ اور جو SSP ایسٹ ہیں ان کو بھی طلب کر رکھا ہے, دیگر فریقین کو بھی طلب کر رکھا ہے. درخواست گزار کا موقف ہے کہ عدالت نے گزشتہ سماعت پر یہ حکم امتناع جاری کیا تھا کہ جو متنازع زمین ہے یعنی کہ M9 کے اطراف 150 فٹ جو سروس روڈ ہے وہاں پر کوئی تعمیرات نہیں ہوگی, کوئی کمرشل سرگرمی نہیں ہوگی, لیکن عدالتی احکامات کے باوجود وہاں پر پیٹرول پمپس بن رہے ہیں, جس کی وجہ سے وہاں کے رہائشیوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے, کیونکہ وہ سروس روڈ ہے. اور انہوں نے قانون کا حوالہ بھی دیا ہے کہ قانون موجود ہے کہ جو سپر ہائی وے ہے یا M9 ہے اس کے اطراف میں جو 150 فٹ کا جو علاقہ ہے یا زمین ہے وہاں پر کوئی بھی سرگرمی نہیں ہوگی, کوئی بھی تعمیرات نہیں ہوگی, لیکن باوجود اس کے وہاں پر پیٹرول پمپس اگر دیگر چیزیں بن رہی ہیں. لہٰذا عدالت نے ان کی جو درخواست تھی وہ مسترد کر دی ہے, اور اسی معاملے پر جو مین درخواست ہے اس کی سماعت 26 مارچ کو ہے. ریلوے پولیس ملازمین کے مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد. DIG ریلوے عبداللہ شیخ کہتے ہیں ٹکٹ چیک کرنا ریلوے پولیس کی ذمہ داری نہیں, اہلکار سیکیورٹی کو سخت بنائیں. اس وقت ہمارے نمائندے شارق شاہ IG ریلوے کے ساتھ موجود ہیں, مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں. ریلوے پولیس لائن سے اور ریلوے پولیس جو ملازمین ہیں ان کے جو ہے وہ مسائل کو ان کے حل کے لیے اور ان کے جو بھی مسائل سال بھر سے اور جو ہے وہ چل رہے ہیں ان کو حل کرنے کے لیے جو ہے وہ DIG ریلوے عبداللہ شیخ صاحب جو ہے وہ یہاں پہ پہنچے اور کھلی کچہری سے جو ہے وہ مخاطب ہوئے ہیں تمام ملازمین کے ساتھ, اور انہوں نے اپنے مسائل سے جو ہے وہ DIG عبداللہ شیخ صاحب کو جو ہے وہ آگاہ بھی کیا ہے. اس وقت DIG عبداللہ شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی سر, بتائیے گا کیا صورتحال رہی اور آج کے حوالے سے کن کن مسائل کو جو ہے وہ جو ریلوے پولیس اہلکار ہیں, افسران ہیں, انہوں نے اجاگر کیا کہ پاکستان میں جو اس وقت سیکیورٹی کے حالات چل رہے ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ذرا اپنی نظرداری بہتر رکھیں, ویجیلنس اپنی بہتر رکھیں, اور جو افسران ڈیوٹی کرتے ہیں خصوصاً ٹرینوں پہ وہاں پہ جو پارسلز آتے ہیں یا لوگ آتے ہیں یا مشکوک لوگ ہوتے ہیں ان پہ سخت نظرداری کریں, ایلیگل ویپن نہ آنے دیں, منشیات کی اسمگلنگ نہ ہونے دیں, اور جو چیزیں ہیں جو بینڈ آئٹمز ہیں ان کی اسمگلنگ نہ ہونے دیں. تو یہ ان سب کو آج سینسٹائز کرنا تھا. تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑی اچھی ہماری رہی, اور بڑے اچھا انہوں نے کھل کے اپنے مسائل بھی بتائے,
और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इनके मसाइल हल किए जाएँ। जी बिल्कुल, देखिए डीआईजी अब्दुल्ला शेख साहब हमारे साथ मौजूद थे। उनका ये कहना था कि ये दरबार का मकसद जो है वो पुलिस की जो मसाइल हैं, रेलवे पुलिस की जो मसाइल हैं उनको भी हल करना था और इनको जो रेलवे जो पुलिस एहलकार हैं उनको पाबंद करना था कि जो सिक्योरिटी के खदशात जो है वो पूरे पाकिस्तान भर में हैं, उनको जो है वो उनके ऊपर नज़र रखें और जो भी मशकूक सरगर्मियाँ देखें उसको फौरी तौर पर उसके ऊपर रिस्पॉन्ड करें और जो है वो मुल्क की हिफाजत को जो है वो अव्वलीन तरजीह समझा जाए। जी। मच्छर कॉलोनी में बरसाती नाले की हिफाजती दीवार गायब, हादसात मामूल बन गए। मज़ीद तफसीलात जानेंगे मीर की रिव्यू से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची के इलाके मच्छर कॉलोनी में। मच्छर कॉलोनी से गुजरने वाला बरसाती नाला कई बरसों से जो है तबाही का शिकार, इसकी सफाई नहीं हुई, जबकि दोनों इतराफ से जो इस बरसाती नाले पर बाउंड्रीज वाल नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ के जो इलाका मकीन है उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कई बार इसमें वाक़यात हो चुके हैं, बच्चे इसमें गिर चुके हैं, गाड़ियाँ गिर चुकी हैं, लेकिन ताहाल मकामी इंतज़ामिया ने इस पर नोटिस लिया। इस वक्त हमारे साथ एक शहरी भी मौजूद है। सर, कब से इसकी ये हालत है इस नाले? ये 20-25 साल से ऐसे ही है। ये बारिश होती है, पानी बाहर आ जाता है, कचरा रोडों पे आ जाता है, ये बैग मारता है, बदबू बहुत आती है, उल्टियाँ आती हैं, घरों में मेहमानों के लिए अगरबत्तियाँ खुशबुएं लगानी पड़ती हैं। बहुत परेशान है हम लोग। मच्छर बहुत ज़्यादा है, बेइंतहा मच्छर है। मच्छर की लामत में घरों में बच्चे बीमार पड़े हुए हैं, अस्पतालों में दवाइयाँ बहुत महंगी हैं, इंतजामिया आती ही नहीं है। अगर शिकायतें भी करें तो बस ठीक है, हो जाएगा, करवा रहे हैं। ये अभी हुकूमतें बन रही हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, इलेक्शन। क्या मुतालबा करेंगे आप इस हवाले से? इसको बंद करवाया दिया जाए, इसकी वार्ड बन जाए, बंद हो जाए, इसकी सफाई हो जाए एक दफ़ा सही करके, ताकि हमें सहूलत हो जाए, मच्छर कंट्रोल हो जाएगा, बच्चे तंदुरुस्त हो जाएंगे, सेहत याफ्ता हो जाएंगे। यहाँ इसी वजह से हम लोग इधर बीमार हुए पड़े। जी बिल्कुल, आपने शहरी की बातें सुनी। इनका कहना था कि इसकी काफ़ी अरसे से सफाई नहीं हुई, ताहम इनका मुतालबा है कि मकामी इंतजामियों को चाहिए कि इसकी फौरी तौर पर सफाई करवाई जाए, इसकी दोनों इतराफ से बाउंड्रीज वाल लगवाए जाएँ, ताकि जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इन्हें मुश्किलात का सामना है वो कम हो सके। जी।